बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम गुर्दों के हवाले से बात करेंगे कि हमारे गुर्दे किस तरह से काम करते हैं और उनको नुकसानात किन चीज़ों की वजह से होते हैं, और अगर कोई डॉक्टर्स किसी मरीज़ को गुर्दों का डायलिसिस बताता है तो फिर मरीज़ को क्या करना चाहिए, डायलिसिस करवाना चाहिए या किससे मशवरा करना चाहिए। सबसे पहली बात यह है कि हमारे गुर्दे वाइटल ऑर्गन्स हैं, बहुत क्रूशियल जो रोल प्ले करते हैं हमारी लाइफ में। गुर्दों के बगैर इंसान का ज़िंदा रहना जो है ना वो पॉसिबल नहीं है। तो हमारे गुर्दे मेजर 4 तरह के काम करते हैं। एक तो एक्सक्रेशन करवाते हैं, वेस्ट प्रोडक्ट्स की एक्सक्रेशन करवाते हैं, उसके बाद जो ड्रग्स हम लोग यूज़ करते हैं उनकी एक्सक्रेशन करवाते हैं। मतलब ये है कि हमारे गुर्दे जो है वो फ़िल्टर करते हैं ब्लड को। ब्लड के अंदर अगर कोई जो ऐसी चीज़ें अननेसेसरी हैं जो हमारी नीड नहीं है, हमारे जिस्म की ज़रूरत नहीं है, तो उनको ये यूरिन में एक्सक्रेट करवा देते हैं। और उसके बाद हम लोग जितनी मेडिसिन्स खा रहे होते हैं मुख्तलिफ बीमारियों की सूरत में, जो भी इंसान या जो भी हम लोग दवाइयाँ खाते हैं, उनका जब एक ड्यूरेशन पूरी हो जाती है, उनका टाइम पूरा हो जाता है, तो उनको भी जो है वो ब्लड से क्लियर करवाना जो है वो हमारे गुर्दों की ज़िम्मेदारी होती है। फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट्स का जो कंट्रोल है, जो बैलेंस है हमारी बॉडी में, उसकी ज़िम्मेदारी जो है वो भी गुर्दों के ऊपर होती है। यानी कि हमारी बॉडी में फ्लूइड कितना होना चाहिए, हमारे ब्लड के अंदर फ्लूइड की कंपोजिशन क्या होनी चाहिए। वो अगर ज़्यादा फ्लूइड है तो उसको ये ज़्यादा एक्सक्रेट करवाएंगे यूरिन बना के। अगर हमारी बॉडी में फ्लूइड की कमी हो गई है, पानी की कमी हो गई है, किसी वजह से डिहाइड्रेशन हो गई है, तो फिर गुर्दों ने क्या करना है कि जब फिल्ट्रेशन का प्रोसेस करते हैं तो उसमें फिर फ्लूइड इन्होंने प्रिजर्व करना है, उसको सेव करना है। फिर यूरिन कम बनता है और पानी जो जिस्म को चाहिए होता है उसको ये सेव कर लेते हैं। उसमें फिर जो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, सोडियम बाइकार्ब्स वगैरह हैं, तो उनकी जो कंपोजिशन है उसको भी गुर्दों ने मेंटेन रखना होता है। तीसरे नंबर पर जो हमारे गुर्दे जो काम करते हैं वो है एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन बनाते हैं, उसके बाद रेनिन हार्मोन बनाते हैं, प्रोस्टाग्लैंडिन हार्मोन बनाते हैं। इन हार्मोन्स के मुख्तलिफ काम होते हैं। ब्लड जो है फॉर्मेशन होती है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में ये हेल्पफुल होते हैं। तो इनकी जो प्रोडक्शन है वो भी हमारे गुर्दे करवाते हैं। चौथे नंबर पर जो मेजर काम है गुर्दों का वो विटामिन डी का मेटाबॉलिज्म करवाते हैं, स्मॉल मॉलिक्यूलर वेट प्रोटीन्स का मेटाबॉलिज्म करवाते हैं। तो वो भी एक इम्पॉर्टेंट फंक्शन है। हम लोग प्रैक्टिकल बात करेंगे कि हम लोगों को प्रैक्टिकली किन चैलेंजेस का सामना होता है। गुर्दों के मरीजों के लिए क्या जो है वो चैलेंजेस होते हैं। हमारे पास हमारे पाकिस्तान का जो सेटअप है वहाँ पे हम लोग मेडिसिन्स भी यूज़ कर रहे होते हैं, हम लोग बहुत सारी हार्मफुल चीज़ें यूज़ कर रहे होते हैं जिसमें पेस्टिसाइड्स भी आ जाती हैं। हमारी खुराकें जो हैं उनमें भी काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती हैं। हम लोग मुख्तलिफ़ किस्म की दवाइयाँ भी खा रहे होते हैं। बहुत सारे लोग हमारे पास ऐसा होता है कि वो फार्मेसी से मेडिसिन्स लेके यूज़ कर रहे हैं, अपने तौर पे दवाइयाँ खा रहे हैं, कुछ हकीम से लेके खा रहे हैं, कुछ देसी दवाइयाँ खा रहे हैं। तो उनमें काफ़ी सारी ऐसी मेडिसिन्स होती हैं जिनके साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। हमारे जिस्म में जितनी मेडिसिन्स जा रही हैं उन सबको तकरीबन ज़्यादातर को जो है वो गुर्दों ने क्लियर करना होता है, तो उससे फिर गुर्दों को नुकसान होने के चांसेस होते हैं। हमारा जो मेन टॉपिक है वो ये है कि हम लोगों ने अपने गुर्दों को कैसे सेव करना है। तो उसमें मेडिसिन्स का बेजा इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। उसके बाद जिस्म में पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। कुछ ऐसे केसेस कंडीशंस आ जाती हैं जैसे कि बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेशन हो जाती है जिससे गुर्दे जो है ना वो फेल्योर में चले जाते हैं, एक्यूट रीनल फेल्योर उसको कहते हैं। कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जिनमें गुर्दे जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो अपना काम कम करते जाते हैं, जैसा कि क्रॉनिक रीनल फेल्योर्स होती हैं, जैसे डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं। ये सारे जो नुकसानात होते हैं तो उनसे बचने के लिए हमें जो है प्रॉपर तरीके से चेकअप करवाते रहना चाहिए। अगर किसी मरीज़ को इस तरह की कोई बीमारी लाहक है, कोई पुरानी क्रॉनिक बीमारी लाहक है, तो उसे चेकअप करवाते रहना चाहिए। उसे जो है ना टाइमली जो है वो
انویسٹیگیشنس وغیرہ کروا کے ڈاکٹرس کے مشورے کے مطابق چلنا چاہیے. اگر کوئی اس میں پرابلم آ رہا ہے تو اس کا حل نکالنا چاہیے. ہمارا جو مین آج کا مدعا ہے وہ یہ ہے، ہم نے پریکٹیکلی کافی سارے مریض ایسے دیکھے ہیں کہ جن کے یا تو ایکیوٹ رینل فیلر کی وجہ سے بہت زیادہ پرابلم میں ہوتے ہیں، کمپرومائز ہو جاتے ہیں گردے، یا پھر کرونک رینل فیلر کی وجہ سے ہوتے ہیں. تو وہ جب پیشنٹس جو ہیں جب ہاسپٹلس میں ایمرجنسیز میں جاتے ہیں یا پھر جا کے ہاسپٹلوں میں ایڈمٹ ہوتے ہیں، وہاں پہ ان کی انویسٹیگیشنز ہوتی ہیں، مریضوں کی کریٹینن لیول بہت زیادہ بڑا ہوا ہوتا ہے. کافی سارے مریض ہم نے دیکھے ہیں جن کا کریٹینن لیول 15-16 سے 18 سے زیادہ بڑا ہوا ہے. تو ان کو پھر جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں، جو نیفرولوجسٹ ہوتے ہیں، وہ ڈائلیسس کا ایڈوائز کرتے ہیں. نیفرولوجسٹ یا گردے کے جو اسپیشلسٹ ڈاکٹرز ہوتے ہیں، اگر وہ مریض کو ڈائلیسس ایڈوائز کرتے ہیں تو مریض کو اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے، ڈاکٹر کی ایڈوائز کے مطابق ڈائلیسس کروانا چاہیے. تو جو ایکیوٹ رینل فیلر والے مریض ہوتے ہیں وہ ریورسیبل ہوتے ہیں، ڈائلیسس ہونے سے وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. لیکن ہمارے معاشرے میں ایک مت ہے کہ جو ہے نا، اگر گردوں کا ڈائلیسس کیا گیا تو وہ پھر گردے ٹھیک نہیں، کبھی بھی ٹھیک نہیں ہوں گے. ایسا نہیں ہوتا ہے. جو بیماری پیشنٹ کی ہے اس کے مطابق جو ہے ڈاکٹرز دیکھتے ہیں. اگر کوئی کرونک پرابلم میں ہے، کوئی اس کے گردے بہت زیادہ ڈیمیج ہو گئے ہیں تو ان کا پھر جو ہے وہ اور رزلٹ آتا ہے. اگر گردے ڈیمیج نہیں ہے، ریورسیبل کنڈیشن ہے، تو اس کا اگر ڈائلیسس ہوتا ہے تو وہ اور رزلٹ ہوتا ہے. تو اس میں پھر مریض کو ڈاکٹر کی ایڈوائس کے مطابق چلنا چاہیے. ہم نے کافی ایسے مریض دیکھے ہیں کہ اگر ان کو یورولوجسٹ نے یا نیفرولوجسٹ نے ڈائلیسس بتایا ہے تو وہ آ کے اپنے محلے میں یا اپنے علاقے میں اگر مشورہ کرتے ہیں لوگوں سے کہ ہمیں ڈائلیسس بتایا گیا ہے، ہم لوگ کروائیں کہ نہ کروائیں، تو پھر لوگ جو ہمارے پاکستان کے جو لوگ ہیں، جس کا اگر وہ ڈپارٹمنٹ نہیں بھی ہے تو وہ بھی پھر مشورہ دینا اپنا فرض سمجھتا ہے. تو اس کے مشورے پہ لگ کے کافی لوگ جو ہے وہ اپنا نقصان کر لیتے ہیں. یا پھر ہمارے حکیم صاحبان جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ڈائلیسس کو چھوڑیں، آپ ہماری دوائیاں یوز کریں. ہم نے ایسے بھی پیشنٹ دیکھے ہیں کہ جن کا 18 یا 19 تک کریٹینن گیا ہوا ہے، ان کو ڈائلیسس جو ہے نا وہ ایمرجنسی کنڈیشن میں بتایا گیا ہے، تو لیکن وہ حکیم کہہ رہے ہوتے ہیں کہ نہیں، ہماری دوائی یوز کریں، آپ لوگوں کو ڈائلیسس کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو جب کنڈیشن بہت زیادہ آؤٹ ہو جاتی ہے، بہت زیادہ یعنی کہ ورس ہو جاتی ہے، تو پھر ڈاکٹرز جو ہوتے ہیں ان کے لیے بھی مشکل آتی ہے. تو لہٰذا ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم لوگوں کے لیے کیا بہتر ہے. ڈاکٹرز جو ہوتے ہیں وہ کبھی بھی آپ کو غلط مشورہ نہیں دیتے ہیں. جو ہاسپٹلس میں بڑے سیٹ اپس میں ڈاکٹرز بیٹھے ہوتے ہیں وہ اس چیز کے اسپیشلسٹ ہوتے ہیں. اگر ایک گردے کا اسپیشلسٹ ڈاکٹر آپ کو بتا رہا ہے تو اس کا مشورہ ہمیں سب سے بہترین مشورہ وہی ہے، اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے. نہ کہ ہم لوگ اپنے محلے میں اپنے جاننے والوں میں مشورہ کریں کہ ڈائلیسس کروانا چاہیے کہ نہیں کروانا چاہیے. عام بندے کو اس چیز کا پتہ نہیں ہوتا ہے کہ ڈائلیسس کے کتنے فائدے ہیں یا کس کنڈیشن میں ہے مریض تو اس کے لیے فائدہ مند ہے یا نہیں ہے. تو جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں جو فائنل کرتے ہیں اس کا مشورہ اتھینٹک ہوتا ہے، اس کے مطابق عمل کر کے ہمیں ڈائلیسس کروا لینا چاہیے. اور ان نیسیسری میڈیسنس جو ہم لوگ یوز کرتے ہیں ان کا یوز اتنا زیادہ نہیں ہونا چاہیے. اس کو چیک اپ کروا کے باقاعدہ سے پراپر طریقے سے ہمیں میڈیکیشن کرنی چاہیے. لیکن ہم لوگ جو ہے نا وہ انواع میڈیسنس یوز کرتے ہیں تو پھر ہمارے گردوں کے اوپر بہت زیادہ افیکٹس آتے ہیں. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ